किसी भी नबी को जो बुरा भला कहे वो वाजिबुल कत्ल है। जी, मुंह तोड़ जवाब उनको वही है जो अल्लामा खादिम हुसैन रज़वी ने दिया है कि हम जो मुसलमान हैं अपने आका की हुर्मत और इज़्ज़त पर तो मर मिटना जानते ही हैं, किसी नबी की भी तौहीन और गुस्ताखी हम बर्दाश्त नहीं करते। दौरे तालिब इल्मी से ही उनका रुझान इकबालियात की तरफ हो गया था। अल्लाह करीम चाहे तो वो मुंह ही बंद कर दे, वो हाथ ही तोड़ दे जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तौहीन और गुस्ताखी की तरफ माइल हो, लेकिन ये हमारा इम्तिहान होता है। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, पाकिस्तान नेशनल टीवी के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान जुनैद आदि। अल्लामा खादिम हुसैन रिज़वी रहमतुल्लाह अलैह एक सच्चे आशिक़ रसूल जो आप हम में मौजूद नहीं रहे। इस वक्त मेरे साथ उनके उस्ताद अल्लामा अब्दुल सत्तार सैयदी साहब मौजूद हैं। आइए उनसे पूछते हैं कि अल्लामा खादिम हुसैन रिज़वी साहब के ज़माना तालिब इल्मी की ज़िंदगी कैसी थी। आइए इन्हीं से पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हज़रत अल्लामा मौलाना हाफिज़ खादिम हुसैन रिज़वी रहमतुल्लाहि ताला अलैह तालिब इल्मी दौर में भी इंतहाई मेहनत और तवज्जो से उन्होंने पढ़ा और ये नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम के साथ इश्क व मोहब्बत उनको तालिब इल्मी दौर में भी था। और कभी कभार अपने साथियों में बैठे हुए जो गुफ्तगू वो करते उससे ये बात इशारा मिलता कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की अज़मत और आपकी मोहब्बत की खातिर कोई ना कोई काम इनसे अल्लाह पाक ने लेना है। तो उस वक्त भी उनके तसव्वुरात और तासुरात इसी नौइयत के सामने आते थे और फिर पढ़ने की तरफ तवज्जो भी कामिल पूरी तरह लगन और तवज्जो के साथ पढ़ा, रात गए तक मुताला करते और फिर बर वक्त उठना, नमाज़ों की पाबंदी, ये दौरे तालिब इल्मी में भी उनका बड़ा एक अच्छा रवश थी। अल्लाह ताला ने उनसे काम लेना था और लिया। अल्लाह पाक उनके मज़ीद दर्जे बुलंद फरमाए। अच्छा अल्लामा साहब, अल्लामा खादिम हुसैन रिज़वी रहमतुल्लाह अलैह को अक्सर इकबाल के अशार और अक़वाल के साथ बात समझाते देखा गया है। उनका इकबाल के साथ इतना लगाव बचपन से ही था, ज़माना तालिब इल्म से था या बाद में? जैसा मैं अभी गुजारिश कर चुका हूँ कि उनके मिजाज में अल्लाह करीम की तरफ से नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का इश्क व मोहब्बत वदीयत किया गया था, उनके दिल में अल्लाह ने रखा था। और अल्लामा इकबाल के कलाम में भी नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की इश्क व मोहब्बत ठाठे मार रहा है। तो ये फितरी मुनासबत उनकी हो गई, जो कुछ उनका मिजाज था, जिसकी उन्हें तलब थी, वो अल्लामा इकबाल के कलाम में उनको मुयस्सर आ जाता था। इस वास्ते दौरे तालिब इल्मी से ही उनका रुझान इकबालियात की तरफ हो गया था। वैसे वो कुरान पाक के हाफिज़ और कारी तो थे ही, वो सारा कुरान उनके सीने में जमा था। तो नातिया जो कलाम है हज़रत इमाम बुसीरी का कसीदा बुर्दा शरीफ जो कि अरबी में है, आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा ख़ान फ़ाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह का नातिया मजमुआ हदायक बख्शिश और अल्लामा इकबाल का कलाम को फ़ारसी में, उर्दू में, ये सारे उन्होंने हिफ्ज़ किए हुए थे और मौका माल के मुताबिक अल्लाह करीम उनकी रहनुमाई फरमा देता था कि यहाँ किस बुज़ुर्ग का कौन सा कलाम और कौन सा शेर दिल में असर कर सकता है। तो यही वजह है कि जो कुछ वो मुंह से कहते वो दिलों में उतरता चला जाता। अच्छा, अल्लामा साद रिज़वी की क़यादत में तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का मुस्तकबिल आप इस वक्त क्या देख रहे हैं? देखो जी, ये वक्त ही बताएगा। हमारी दुआएं और हमदर्दियाँ वो साहबज़ादा साद
رضوی کے ساتھ ہیں. امید ہے عظیم باپ کا عظیم بیٹا ہے اور ان کے ساتھ تحریک کی سرگرمیوں میں مصروف رہا تو وہ اس ٹریننگ اور تربیت سے فائدہ اٹھاتے ہوئے اللہ کرے گا کہ کامیابی ہوگی. توقعات اچھی ہیں ہمیں, اللہ تعالیٰ بہتر کرے گا. علامہ صاحب آج کل کوئی بھی فتنہ اٹھتا ہے اور نعوذ باللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی کر دیتا ہے, تو ایسے فتنوں سے کیسے نمٹا جا سکتا ہے؟ دیکھیں جی, پہلی بات تو یہ ہے کہ اللہ کریم چاہے تو وہ منہ ہی بند کر دے, وہ ہاتھ ہی توڑ دے جو رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی توہین اور گستاخی کی طرف مائل ہو. لیکن یہ ہمارا امتحان ہوتا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا کلمہ پڑھنے والے اور اپنے آپ کو عاشق کہلوانے والے وہ کتنے پانی میں ہیں. تو یہ ہمارا ایک امتحان ہوتا ہے اور اس کا سد باب سوائے جہاد کے اور ممکن نہیں. تو مسلمان جتنے ممالک میں مسلمانوں کی حکومت ہے ان کو کم از کم اس ایک نقطے پر بالکل باہمی اتفاق اور اتحاد ہونا چاہیے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی گستاخی کسی صورت میں برداشت نہیں, اور جو کرے گا اس کے خلاف ہمارا اعلان جہاد ہے, تو تب جا کے یہ سلسلہ رکے گا. علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ کے جانے کے بعد ان نازک حالات میں آپ امت مسلمہ کو کیا پیغام دیں گے؟ وہی جو گزارش کر چکا ہوں کہ اپنے دل میں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی عظمت اور ان کی ناموس کے تحفظ کا جذبہ پیدا کریں, اور اس مسئلے پر کسی بھی مسلمان کا کوئی اختلاف نہیں ہے اور نہ ہونا چاہیے. اس پر تمام ممالک کے مسلمان سارے باہمی متفق اور متحد ہو جائیں, اللہ پاک کامیابی دے گا. علامہ صاحب آخری سوال, فرانس نے ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خاکے بنائے, تو ان کو کوئی منہ توڑ جواب آپ کی طرف سے؟ جی, منہ توڑ جواب ان کو وہی ہے جو علامہ خادم حسین رضوی نے دیا ہے. اگر سب عاشقان رسول اسی جذبہ کو لے کر کے اٹھیں تو انشاءاللہ العزیز آئندہ کسی کو یہ جرت نہیں ہوگی. یہ ان کو غلط فہمی نہیں ہونی چاہیے کہ ہم جو مسلمان ہیں اپنے آقا کی حرمت اور عزت پر تو مر مٹنا جانتے ہی ہیں, کسی نبی کی بھی توہین اور گستاخی ہم برداشت نہیں کرتے. چنانچہ ہمارے ان جذبات کی ترجمانی وہ نعرہ کر رہا ہے, من سب نبیًا فاقتلوہ. تو یہاں نبیًا عام ہے, کسی بھی نبی کو جو برا بھلا کہے وہ واجب القتل ہے. تو ہم تو سارے نبیوں کا احترام کرتے ہیں. عیسائیوں کو اگر تعلق عیسیٰ علیہ السلام سے ہے تو ہمارا عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ بھی وہی ایمان اور تعلق واسطہ ہے, اور موسیٰ علیہ السلام سے بھی. تو کسی بھی نبی کی توہین اور گستاخی ہمیں گوارا نہیں ہے, اور ایسا کوئی کرے کسی بھی نبی کا گستاخ ہو تو ہمارے جذبات وہی ہیں کہ وہ واجب القتل ہے. تو امام الانبیاء کا تو مقام بہت ہی بلند و بالا ہے. خاک ہو جائیں حق کے بنانے والے. علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ کے استاد علامہ عبدالستار سیدی صاحب اس وقت ہمارے ساتھ موجود تھے, اور انہوں نے ہمیں ان کی زمانہ طالب علمی کی جو زندگی تھی ان کے بارے میں بتایا اور امت کو پیغام بھی دیا. اسی کے ساتھ اپنے میزبان جنید عادی کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.